अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द यूट्यूब चैनल ऑफ डीजी मैथ एकेडमी। डियर मैथ लर्नर्स, आज के इस लेसन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो टॉपिक हमने ऑलरेडी स्टार्ट किया हुआ था 10th ग्रेड की मैथ्स का, रेडिकल इक्वेशंस। और इसमें हमारे पास कुछ टाइप्स थी। टाइप 1 से रिलेटेड क्वेश्चन हमने किए। आज के इस लेसन में टाइप 2 के क्वेश्चन हम कर रहे हैं। टाइप 1 क्या थी? अगर आप को याद हो तो हमने डिस्कस किया था कि आपके पास ऐसी इक्वेशन जिसमें रूट इन्वॉल्व और वेरिएबल जो है वो रूट के अंदर आए, इस टाइप के क्वेश्चन सिंपल थे। तो ये टाइप 1 है। आज की इक्वेशन है टाइप 2। तो टाइप 2 क्या है? इक्वेशन ऑफ द फॉर्म एक्स प्लस ए एक्स प्लस बी दोनों रूट के अंदर हो इक्वल्स टू एक्स प्लस सी। तो आपके पास मोर देन वन रूट आ रहा हो तो इस तरह के क्वेश्चंस एक्सरसाइज 1.3 में जाकर देखते हैं। इससे पहले आपने पार्ट 1 से 4 तक कर लिए। अब का हमारा काम है पार्ट 5 से लेकर पार्ट 8 तक। और पार्ट इसमें आपके पास जितने भी क्वेश्चंस हैं वो मोर देन 2 रूट हैं, 3 रूट्स वाले क्वेश्चन हैं। तो अगर आप देखें इस पार्ट का हम क्वेश्चन एक उठाते हैं। आपके पास पार्ट नंबर 5 है एक्स प्लस 7 अंडर द रूट प्लस एक्स प्लस 2 अंडर द रूट इक्वल्स टू 6x प्लस 13। सो सिंपल है, जब आपके पास 3 रूट्स हैं तो डेफिनेटली रूट्स को ख़त्म करने के लिए हमें स्क्वायर रूट तो लेना पड़ेगा। तो हम इसकी दोनों साइड स्क्वायर रूट लेते हैं। तो मैं यहाँ पर स्क्वायर रूट कर रहा हूँ। तो स्क्वायर आपने होल स्क्वायर करना होगा, याद रखिएगा। यहाँ पर भी स्क्वायर करेंगे होल स्क्वायर बन जाएगा, और राइट साइड पे भी स्क्वायर करेंगे। ये मिस्टेक आपने नहीं करनी कि इसका अलग स्क्वायर उसका अलग, नहीं। जब भी आपने स्क्वायर करना है तो होल स्क्वायर करना है। अब आपके पास क्या होगा ये समझने वाला पॉइंट है। राइट साइड पे तो रूट कट जाएगा, लेफ्ट पे इसके साथ डायरेक्ट रूट नहीं कटता, क्योंकि इसके साथ समथिंग एडिंग सब्ट्रैक्टिंग, इसके साथ कुछ चीज़ ऐड हो रही है। तो इधर आप फार्मूला अप्लाई करेंगे। ये फार्मूला आप ऑलरेडी जानते हैं, ए प्लस बी होल स्क्वायर विच विल बी ओपनड एज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, दिस इज प्लस 2ab। तो हमारे पास इस पूरी टर्म्स को ए कंसिडर करेंगे और इस पूरी टर्म्स को बी कंसिडर करेंगे और हम ओपन करते हैं। सो व्हेन आई से ए स्क्वायर इट मीन्स रूट अंडर द रूट एक्स प्लस 7 इसका स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मीन एक्स प्लस 2 अंडर द रूट। तो इसमें थोड़ा सा क्वेश्चन आपके पास लेंथी हो जाएगा, बाकी कोई मुश्किल नहीं है। प्लस 2 ए मीन एक्स प्लस 7 अंडर द रूट, और साथ ही बी मीन एक्स प्लस 2 अंडर द रूट। और टू द राइट साइड आपके पास ये रूट कट गया, आंसर जो बनेगा 6x प्लस 13 है। इसको मज़ीद सॉल्व करते जाएंगे तो आपके पास क्या बनना है। अब इसके साथ सिंगल रूट और सिंगल स्क्वायर है, ये कट जाएगा, इधर भी ये कट जाएगा। तो हमारे पास जो नीचे से एक्सप्रेशन निकलेगी अंडर द रूट से एक्स प्लस 7, और इधर से जो बन रही है दैट इज़ एक्स प्लस 2 और प्लस 2 इंटू, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। इनको सेपरेटली इसी तरह लिख लेते हैं, एक्स प्लस 7 और साथ ही एक्स प्लस 2 विच इज़ अंडर द रूट एज वेल, और इक्वल्स टू 6x प्लस 13। अब का हमारा क्या टास्क है, तमाम लाइक टर्म्स को ऐड कर दें। लाइक टर्म मीन्स ये x और ये x, ये कुल मिलाकर बनाएंगे आपके पास 2x, और दिस 7 प्लस दिस 2 विल बिकम 9, ये 9 बनेगा। और 2 इंटू अगेन एक्स प्लस 7 अंडर द रूट, साथ ही आपके पास आ रहा है x प्लस 2 अंडर द रूट विच इज़ इक्वल्स टू 6x प्लस 13। अब हम क्या कर रहे हैं, रूट के अलावा जितनी भी टर्म्स हैं उनको राइट साइड शिफ्ट करते हैं। तो हमारे पास 2 इंटू एक्स प्लस 7 अंडर द रूट ये रह गया, और साथ साथ x प्लस 2 आपके पास ये बच गया, और मैं इस दोनों टर्म्स को दूसरी तरफ ला रहा हूँ। तो 6x माइनस लेफ़्ट साइड से आने वाली टर्म्स 2x, और प्लस 13 लेफ़्ट साइड से आने वाला कांस्टेंट -9, और ये मुझे आंसर देंगे x प्लस 7 अंडर द रूट विद 2 एज अ कोफिशेंट, और x प्लस 2 अंडर द रूट, ये अलग टर्म है। और इधर से मेरे पास इन दोनों का आंसर आएगा 4x और 9 प्लस -13 विच इज़ आल्सो 4। अब स्टूडेंट्स करना क्या है, मैं मज़ीद इसको सिंपल करूँगा। 2 को मैं पूरी इक्वेशंस को 2 के साथ डिवाइड कर देता हूँ। तो इधर भी 2 के साथ डिवाइड हो जाएगा, और इधर भी सेपरेटली 2 के साथ डिवाइड, इधर भी डिवाइड हो जाएगा। तो 2 1 ज़ार 2 2 2 ज़ार ये कैंसिल हो जाएगा, ये भी इस तरह कैंसिल हो जाएगा। आप कॉमन लेकर भी काट सकते थे। और अब आपके पास जो टर्म्स बची हैं ना, उनको मैं लिख के आपको दिखाता हूँ आगे क्या करना है। आपके पास आ रहा है एक्स प्लस 7 और साथ साथ एक्स प्लस 2 अंडर द रूट विच इज़ इक्वल्स टू एक्स के साथ 2 भी है, 2x प्लस 2। अब आपने क्या करना है, दोनों साइड दोबारा स्क्वायर ले लेना है। रूट अकेला बन चुके हैं, अब हम स्क्वायर लेंगे तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, और इसका स्क्वायर ऐसे लेंगे, ये सारी एक टर्म है तो एक टर्म का स्क्वायर होल स्क्वायर हो जाएगा, और इधर से स्क्वायर हो जाएगा।
اب یہ 2 اس روٹ کو بھی کاٹے گا، اس کو بھی کاٹے گا، کیونکہ یہ دونوں آپس میں ملٹیپلائی ہو رہے ہیں۔ باقی جو بچ رہے ہیں میں آپ کو دکھا رہا ہوں نیکسٹ پیج پہ۔ ایکس پلس 7 یہاں سے آ جائے گا، ایکس پلس 7 ٹائمز روٹ تو اس کا کٹ گیا اور آپ کے پاس ایکس پلس 2 ساتھ بچ گیا، اور ٹو دا رائٹ سائڈ آپ کے پاس جو ٹرمز بچی ہیں، بائی دا وے یہ فارمولہ اوپن کریں گے دوبارہ، 2x پلس اے، اس سارے کو اے اور اس کو بی کہیں گے، 2x پلس 2 بائی دا وے، سو 2x پلس 2، تو اے اسکوئر مین 2x اسکوئر، بی اسکوئر مین 2 کا اسکوئر، پلس 2 اے مین 2x اور بی مین 2، تو یہ فارمولہ ہم نے اوپن کر لیا۔ اب ان کو مزید سمپلیفائی کرتے ہیں۔ اب کرنا کیا ہے، اس ٹرم کو اس اور اس کے ساتھ ملٹیپلائی کریں گے تو x انٹو ایکس ول بیکم ایکس اسکوئر، اور x انٹو 2 ول میک اٹ 2x، اور ساتھ ساتھ 7 انٹو ایکس آپ کے پاس بنے گا 7x، اور 7 انٹو 2 بنے گا 14، اور رائٹ سائڈ پہ یہ اسکوئر جو ہے نا اس کو بنا دے گا 4x اسکوئر، پلس ان ٹرمز کو میں پہلے لکھ رہا ہوں، 2 ٹائم 2 از 4، 4 ٹائم 2 از 8، 8x، اور ساتھ ہی 4 ہو جائے گا۔ اب کیا کر رہے ہیں، ان تمام ٹرمز کو رائٹ سائڈ شفٹ کر کے لیفٹ سائڈ پہ صرف 0 چھوڑتے ہیں، ایکوز ٹو 4x اسکوئر، اور ساتھ اس کے کوڈریٹک ٹرم یہ ہے، اس کو لکھ لیتے ہیں -x اسکوئر، ساتھ ری ارینج بھی کر رہے ہیں، رائٹ سائڈ پہ شفٹ بھی کر رہے ہیں۔ یہ اسٹیپ تھوڑا سا میں ڈائریکٹ کر رہا ہوں، آپ نے اس کو پہ غور کرنا ہے۔ 2x پلس 9x، سوری 2x پلس 7x ول بیکم 9x، ادھر آئے گا تو -9x، اور پلس یہ 8x، اس پہ آپ نے دھیان دینا ہے، اور پلس 4، اور لیفٹ سائڈ سے آنے والا 14 ول میک اٹ -14۔ آگے دیکھیے کیا بن رہا ہے، 4x مائنس یہ بن جائے گا 3x اسکوئر، ساتھ ساتھ -x اور -10، اس کو میں تھوڑا سیدھا کر کے لکھتا ہوں، دس امپلائز دیٹ 3x اسکوئر -x -10 وچ از ایکول ٹو 0۔ تو یہ ہمارے پاس کیا ہے نا، کوڈریٹک ایکویشن بن گئی ہے جو کہ اسٹینڈرڈ فارم میں ہے۔ اب اس کو سالو کرنے کے لیے آپ کو آلریڈی اسٹیپس آتے ہیں کہ کیسے اس کو سالو کریں گے، بہت اچھے سے آپ جانتے ہیں، اور اس سے پہلے میں نے کچھ پارٹس اٹیمپٹ بھی کیے ہیں۔ اس کو آپ سالو کریں گے، اس کے آپ کے پاس، میں آگے سالو نہیں کر رہا، آپ کو اینڈ کے طور پر ایکسپلین کر رہا ہوں، کوڈریٹک فارمولہ لگائیں، یہ کچھ بھی لگائیں، آپ کے پاس ایکس کی 2 ویلیوز آئیں گی، تو آپ نے ان دونوں ویلیوز کو چیک کرنا ہے، دوبارہ اوریجنل ایکویشن میں پٹ کریں گے، چونکہ میں نے اس کا کوشچن آپ کو آلریڈی کرایا ہے، اس کوشچن میں پٹ کریں گے، لیفٹ سائڈ بھی سالو کریں گے، رائٹ بھی سالو کریں گے۔ اگر لیفٹ سائڈ دونوں ویلیوز کے لیے اور رائٹ سائڈ کی ایکول آئی تو دونوں اس کے سولوشن سیٹ ہوں گے، نہیں تو اگر فار ایگزامپل اس کی ویلیو سیٹسفائی کر رہی ہے تو اس کا آنے والا آنسر سولوشن سیٹ ہوگا، اس کے نہیں کر رہی تو وہ آنے والا ایکسٹرینیس روٹ ہوگا۔ دونوں سالو کریں گے تو دونوں سولوشن سیٹ، دونوں میں سے ایک کرے گا تو ایک سولوشن سیٹ اور ایک ایکسٹرینیس روٹ بن جائے گا، جو کہ ہم آلریڈی کر چکے ہیں۔ تو یہ تھا ٹائپ 2 سے ریلیٹڈ کوسچن۔ اب آپ اس پوزیشن میں آ چکے ہیں، چونکہ کوڈریٹک ہم نے بہت بار سالو کی ہے تو میں اس لیے دوبارہ سالو نہیں کر رہا۔ اب آپ اس پوزیشن میں آ چکے ہیں کہ اس کے ریمیننگ پارٹس آپ آسانی سے کر سکیں، اس کا یہ پارٹ بھی آپ کر سکتے ہیں، یہ پارٹ بھی آپ کر سکتے ہیں، اور یہ پارٹس کر لیں۔ نیکسٹ لیسن جب ہم ملیں گے تو اس کے لاسٹ 2 پارٹس دیکھ لیں گے، پارٹ نمبر 9 اور 10۔ سو آج کا لیسن یہاں پر اینڈ کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔